बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं क्राइम वॉच विद आमिर मिर्जा। दोस्तों, तीफी बट की मुबैना पुलिस मुकाबले में हलाकत के बाद लाहौर की सबसे बड़ी दुश्मनी बट बरादरान और ट्रक्का वाला ख़ानदान के दरमियान जो है, इसका मुस्तकबिल क्या है? मुस्तकबिल में आगे जाकर इस दुश्मनी को कहीं स्टॉप लगेगा? ये इसके जो दुश्मनी के नतीजे में जो कत्लो गारत हुआ है, जो जानें गई हैं, ये थम जाएंगी, रुक जाएंगी, या रियासत जो है कोई किरदार अदा करेगी अब इसमें, इस दुश्मनी को ख़त्म करने में? इसके मुतल्लिक आपसे बात करेंगे। तीफी बट की हलाकत के बाद ट्रक्का वाला ख़ानदान, ख़ासकर ट्रकों वाला जो अड्डा है, वहाँ पर अड्डे में उनका क्या रिएक्शन था, उनकी दोस्तों के साथ क्या गुफ्तगू हुई, इस हवाले से भी आपके साथ बात करेंगे। गोगी बट के हवाले से आपके साथ बात करेंगे कि गोगी बट कहाँ पर है। गोगी बट पुलिस के पास है, अज खुद वो कहीं रूपोश है, अंडरग्राउंड है। तो ये 2-3 इशू हैं, इस हवाले से मैं आपके साथ डिटेल में डिस्कस करूँगा। और सबसे अहम ये कि कल तीफी बट का जनाजा जो है वो उनकी रिहाइशगाह के सामने एक खाली प्लॉट है, काफ़ी बड़ा प्लॉट है, को एकड़ों पे मुहित है वो प्लॉट। वहाँ पर नमाज जनाजा अदा की गई। जनाजे में शुरका की तादाद बहुत ज़्यादा थी। ताजरों ने, उनके अजीज़ व कारब ने और दोस्त अहबाब जो थे, उन्होंने सब ने वहाँ पर शिरकत की। और उसके बाद उन्हें पहले तो उनको दफनाया जाना था उनके घर के साथ ही मुल्का एक कनाल की जगह उन्होंने मुख्तस कर रखी थी कब्रिस्तान के लिए, जहाँ पर ऑलरेडी उनके कोई फैमिली के लोग हैं, 4-5 कब्रें वहाँ पर हैं उनकी। तो पहले उनको वहाँ पर दफनाया जाना था, लेकिन बाद अज़ा उनके अहले खाना जो थे, उन्होंने डिसाइड किया कि यहाँ पर दफनाने की बजाय फिर जो उनके घर के करीब ही कुछ कह लें कि अपना गज के फासले पर वो कब्रिस्तान मौजूद है, वहाँ पर ही उनको दफनाया जाए। क्योंकि वहाँ पर तीफी बट की जो अहलिया हैं, उनकी वालदा की, और जो तीफी बट के भाई चंद माह पहले यावर भट्ट साहब वफात पा चुके थे, उनकी कब्रें वहीं पर हैं। तो उनकी कब्र भी वहीं पर बनाई गई और उनको वहीं पर दफनाया गया। तो तीफी बट के जनाजे में कसीर तादाद लोगों की मौजूद थी, लेकिन मैंने बहुत से ऐसे चेहरे वहाँ पर नहीं देखे जो कि तीफी बट के साथ दावेदार थे ताल्लुक़ का, कि उनका बड़ा गहरा ताल्लुक़ है, बड़ा अच्छा ताल्लुक़ है, और उनसे कह लें कि कारोबारी मरासम भी रह चुके हुए हैं और बहुत से फ़ायदे भी लोगों ने लिए हुए हैं। लेकिन मुझे कल वहाँ जनाजे में उन लोगों की जो है वो शक्ल दिखाई नहीं दी, नज़र नहीं आई उनकी शक्ल। दूसरा, कल वहाँ पर जनाजे के चंद एक शुरका से मेरी बात भी हुई, और उस हवाले से वो एक बड़ी अहम गुफ्तगू कर रहे थे, लेकिन वो अक्ल समझ जो थी उसको तस्लीम करने के लिए तैयार नहीं थी। लेकिन फिर भी ये वो लोग थे जो तीफी बट के बहुत क्लोज थे, और तीफी बट बैरून मुल्क जब भी कभी माजी में रहे हैं तो इन लोगों के साथ वो ज़रूर राब्ते में रहा करते थे। अपने यहाँ के मामलात, अपने काम जो थे वो उन लोगों के ज़रिए, किसी से राब्ता करना होता था तो उन लोगों के ज़रिए वो करवाया करते थे। तो उनका कहना ये था कि हम तो बड़े पुर उम्मीद थे कि तीफी बट जब गिरफ्तार दुबई में होता है और वापस लाने की उसको तैयारियां की जाती हैं, तो हमें पैगाम आता है कि तीफी बट साहब की तरफ से ये पैगाम है कि यहाँ पर अपने आईडी कार्ड्स, अपने दीगर दस्तावेज़ात और कुछ ज़मानती, जो जैसे कोर्ट में केस प्रेजेंट करना है, उन्होंने कोर्ट में कुछ ज़मानती खड़े करने हैं, जो भी उन्होंने उस मामले को लेके चलना है, जो कानून के मुताबिक प्रोसीजर है, उस हवाले से यहाँ पर उनको पैगाम दिया गया था कि ये सारी चीज़ें तैयार करके रखो, मैं वापस आ रहा हूँ और ये केस जो है हमने फेस करना है, कोर्ट में इसकी फ़ाइट करनी है। तो इस हवाले से चीज़ें जो हैं वो तैयार की जा रही थी। उनका ये कहना था कि हम तो बड़े पुरुमीद थे और हम उन चीज़ों का अरेंज करने लगे हुए थे, दस्तावेज़ात, आईडी कार्ड, ज़मानती जो भी थे, तो और हमें था कि हमें अदालतों में पेश होना है, अदालतों में जाना है। लेकिन हमें इस चीज़ का बिल्कुल भी अंदाज़ा नहीं था कि तीफी बट को जो है वो पुलिस मुकाबले में मार दिया जाएगा, क्योंकि जिस सुबह तीफी बट का पुलिस मुकाबला होता है रहीम यार खान में, उसी रात को एक तस्वीर तीफी बट की जो है वो जारी की जाती है। वो जारी करने का जो मकसद था उसके बारे में लोगों का ये कहना है कि तीफी बट के अहले खाना जिन तक ये तस्वीर पहुंच जाएगी, क्योंकि उस टाइम बिल्कुल हॉट इशू यही था, सुबह से लेकर रात तक जो था, एक यही चीज़ सोशल मीडिया पर भी और शहर में भी, और दोनों ख़ानदान जो जिनकी दुश्मनी है आपस में, उनके दरमियान यही डिस्कशन हो रही थी। और
वो तस्वीर जब जारी की गई तो जो मकसद था वो ये बयान किया गया है कि तीफ़ी भट्ट की तस्वीर जारी की जाए, कि उनको दिखाया जाए, उनके अहले खाना को ख़ासकर और जो उनके ताल्लुक़दार वाले लोग हैं उनको ये दिखाया जाए कि ये बिल्कुल मुतमईन हैं, बिल्कुल फ़्रेश हैं, ख़त बना हुआ है और हैप्पी मूड में है और वहाँ पर बैठे हुए हैं। वो उनकी तस्वीर वो जारी करवाई गई ताकि उनको इस चीज़ का यकीन हो जाए कि सुबह नेक्स्ट जो अगले दिन जिस रोज़ पुलिस मुकाबला हुआ है जिस सुबह को, उसी दिन उनको कोर्ट में पेश किया जाएगा और वहां से उनका रिमांड लिया जाएगा और उस केस को आगे चलाया जाएगा। तो वो ऐसा ही हुआ और उस तस्वीर जारी होने के बाद मेरा भी कई लोगों से राब्ता हुआ और उनको यही था कि अब सुबह 8 बजे जो है उन्होंने कोर्ट में पहुंचना है, क्योंकि 8 बजे तीफ़ी भट्ट को पेश किया जाएगा। लेकिन तीफ़ी भट्ट वहां पर पेश ना हुए और 8 बजे ही वहां पर एक बड़ी तादाद ताजरों की, तीफ़ी भट्ट के अहले खाना के जो लोग हैं, रिश्तेदार हैं, वो दोस्त अहबाब जो है कोई काफ़ी एक बड़ी तादाद में वहाँ पर कोर्ट पे पहुँचे, कचहरी पहुँचे, वहाँ पर इंतज़ार में थे कि तीफ़ी भट्ट को पेश किया जाएगा। कोई 9 बजे के बाद जो है उनको वहाँ पर इतला मिलती है कि तीफ़ी भट्ट को रहीम यार खान में पुलिस मुकाबले में मार दिया गया है। तो उनका कहना, जनाजे के शुरका का ये भी कहना है कि कोई ऐसी शख्सियत है, कुछ लोग ऐसे हैं जिन्होंने तीफ़ी भट्ट को यकीन दिलाया था, यकीन दहानी कराई थी कि वो वापस पाकिस्तान आ जाएं। यहाँ पर पाकिस्तान में उनका केस ट्रायल किया जाएगा, उनको अदालतों में पेश किया जाएगा, वो अपने कानूनी जंग लड़ें। अगर अदालतों से वो बरी होते हैं, छुटते हैं, रिलीफ लेते हैं, या अदालतों से उन्हें सज़ा होती है तो उनको जेल में रहना पड़ेगा और उनके साथ कोई ऐसा मावराए अदालत इक़दाम नहीं किया जाएगा। इस चीज़ की यकीन दहानी तीफ़ी भट्ट को करवाई गई। ऐसा कल कुछ जनाजे के शुरका जो थे उनका कहना था। लेकिन एक चीज़ जो है यहाँ पर सवाल ये भी उठता है कि जो शुरका ये कह रहे हैं कि यकीन दहानी करवाई और तीफ़ी भट्ट को इत्तेमाद में लाकर जो है वो उसके साथ कहने के वसा के मारना निकाली गई है, वसा के मारा गया है, तो वो इस चीज़ को ना सवाल ये भी उठता है कि तीफ़ी भट्ट ने उन लोगों को पैगाम किस तरह से दिया, जबकि तीफ़ी भट्ट तो दुबई पुलिस की हिरासत में था और वहाँ पर दुबई पुलिस की हिरासत में रहने का मतलब ये है कि किसी का भी उनसे राब्ता नहीं हो सकता। एक सूरत है कि अगर वहाँ पर कोई उनका लॉयर या उनके कोई फैमिली मेंबर यानी कि बेटे जो उनके वहाँ पर थे, वो गवर्नमेंट से इजाज़त लेके या अदालत से इजाज़त लेके एप्लीकेशन देकर तीफ़ी भट्ट से मुलाकात कर सकते हैं। एक तो ये सूरत बन सकती है। अगर तो ऐसा है कि वहाँ पर उनकी किसी से मुलाकात हुई हो और उन्होंने बजरिया उस मुलाकाती यहाँ पर लाहौर में पैगाम भिजवाया हो कि यहाँ पर जो अपने कानूनी मामला था उन्हें देखने के लिए ये चीज़ें जो है वो इकट्ठी की जाएं। तो बहरहाल देखते हैं, अभी तो जो वक्त गुजरेगा इसमें और भी बहुत सारी बातें आएंगी। इस हवाले से बहुत सा झूठ कह लें, बहुत सी अफवाहें कह लें, बहुत सी डिसइंफॉर्मेशन कह लें, वो सोशल मीडिया पर बहुत ही तेज़ी के साथ ट्रैवल करती रही हैं और कर भी रही हैं। और ये हमारा एक आम जो पब्लिक का एक आम तासुर ये है कि सोशल मीडिया पर जितनी भी खबरें होती हैं ना, वो उसमें ज़्यादातर मोस्टली जो बड़ी तादाद है उनकी वो झूठ पर मबनी होती हैं, उनकी इन्फॉर्मेशन ठीक नहीं होती। मुझ जैसे कह लें या मेरे समेत जो तमाम लोग सोशल मीडिया के साथ कनेक्टेड हैं, वाबस्ता हैं, सोशल मीडिया पर अपने प्रोग्राम करते हैं, वो सब जो है अपनी अपनी इन्फॉर्मेशन के मुताबिक या अपने अपने तज्जिए पेश करते हैं और उसमें से अगर किसी का तज्जिया कोई ठीक साबित हो जाए तो वो उस अपनी बल्ले बल्ले समझता है और जिन लोगों का तज्जिया ठीक ना हो उसके उलट काम होते हैं तो फिर उनकी दुर्गत भी बनाई जाती है। तो इस हवाले से भी बहुत से लोगों ने बहुत सी प्रेडिक्शंस भी की, अपने तज्जिए भी दिए, अपनी इन्फॉर्मेशन भी शेयर की, जो कि काफ़ी हद तक जो है वो गलत ही साबित हुई और वो कह लें कि एक झूठ का जो था वो बम्बा साबित हुआ है। अब मैं आपसे बात करता हूं कि इस दुश्मनी के मुस्तकबिल के हवाले से मेरी इस हवाले से ना परसों से कुछ मुख्तलिफ लोगों से बातचीत हो रही है, उसमें कुछ रिटायर्ड पुलिस अफसरान भी शामिल हैं, उनसे भी बड़ी डिटेल डिस्कशन हुई है। उनका कहना ये है, उन्होंने बड़े क्लियर अल्फाज में कहा है कि अब तीफ़ी भट्ट की पुलिस मुकाबले में मारे जाने के बाद पुलिस और रियासत जो है
وہ اب اس حد تک اس دشمنی کے حوالے سے پینیٹریٹ کر سکتی ہے کہ وہ اب ڈنڈے کے زور پر اس کی صلح بھی کروا سکتی ہے، کیونکہ اس سے کہ تیفی بٹ کی پولیس مقابلے میں ہلاکت سے پہلے چند ماہ پہلے جب کیسر بٹ جو جاوید بٹ کے قتل کا نامزد ملزم تھا، ان کی جب تیفی بٹ وغیرہ کے ساتھ صلح ہوتی ہے تو اس وقت کوشش یہ بھی کی گئی، پولیس بھی بہت سیریس تھی اور حکومت کے چند ایک ایم پی ایز حضرات وزراء جو تھے ان کو بھی مامور کیا گیا تھا ریاست کی جانب سے کہ اس دشمنی کو جو ہے وہ ختم کیا جائے، ان کی صلح کروائی جائے۔ تو اس کے حوالے سے بہت سیریس کوشش کی گئی تھی۔ کیسر بٹ جس کے اپنا کہہ لیں کہ اپنا اس میں جاوید بٹ کے قتل کیس میں وہ اشتہاری بھی تھا اور پولیس کو مطلوب بھی تھا، تو اس کا نام جو تھا وہ ECL سے نکلوایا گیا، اس کا اشتہاری جو تھا وہ بھی کینسل کروایا گیا اور اس کو دبئی بھجوایا گیا۔ حکومتی جو لوگ تھے انہوں نے اپنی ضمانت پر اس کو وہاں پر بھجوایا کہ نہیں یہ جائے گا اور جا کے واپس آ جائے گا، تو وہ وہاں پر گیا بھی اور بھی لوگ وہاں پر گئے، کوئی حکومتی لوگ بھی گئے وہاں پر، لیکن ٹرکا والا خاندان کی جو فیملی ہے، مطلب کہ ان کا جو اس وقت سربراہ ہے وہ امیر موصب ہے، امیر بلاچ کا چھوٹا بھائی، یہ سب جو ہے اس ٹائم وہاں پر موجود تھے وہاں پر، لیکن یہ لوگ جب جاتے ہیں تو ان کی وہاں پر اس سے ملاقات نہیں ہوتی، وہ ان سے رابطہ نہیں کرتے، اپنے نمبرز بند کر دیتے ہیں۔ دوسرے لفظوں میں ان کی طرف سے صلح کے لیے جو تھا وہ کورا جواب تھا، چٹا انکار تھا۔ تو یہ لوگوں نے اس کے باوجود بھی بعد میں بھی کچھ کوششیں کرنے کی کوشش کی ہے کہ کچھ صلح کے معاملات چل پڑے، لیکن جب وہ معاملات نہیں ہو سکے تو پھر کیسر بٹ کی اور تیفی بٹ وغیرہ کے درمیان جو ہے وہ تیفی بٹ کے گھر جہاں پر کل تیفی بٹ کا جنازہ ہوا ہے وہیں پر ان کی صلح ہوتی ہے اور وہ سوشل میڈیا پر بھی بہت چلتی ہے۔ تو اب ان پولیس افسران کا اور کچھ پرائیویٹ لوگ بھی ہیں، بڑے تگڑے لوگ ہیں، ذمہ دار لوگ ہیں، ان کا یہ کہنا ہے کہ اب وہ مستقبل میں اس دشمنی کے حوالے سے، یہ لاہور کی سب سے بڑی دشمنی تھی، اس دشمنی کے حوالے سے وہ کسی قسم کا کوئی نقصان ہوتا ہوا نہیں دیکھ رہے، کیونکہ نقصان جو ہونا تھا وہ ہو گیا ہے۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ تیفی بٹ کی پولیس مقابلے میں ہلاکت کے بعد اب دونوں گھروں کا، دونوں خاندانوں کا، ٹرکا والا خاندان اور بٹ برادران جو ہیں، ان دونوں خاندانوں کا جو نقصان ہے وہ بیلنس ہو چکا ہوا ہے۔ ٹیپو ٹرکا والا کا مرڈر ہوتا ہے، جینون جو ریالٹی ہے، گراؤنڈ ریالٹی ہے، اس پر وہ بات کر رہے تھے، ان کے یہی ورڈ تھے کہ جو گراؤنڈ ریالٹی ہے وہ یہ ہے کہ بلا ٹرکا والا جب مرڈر ہوتا ہے اس کے مرڈر میں بٹ برادران کا کوئی ہاتھ نہیں تھا، کوئی تعلق نہیں تھا۔ ٹیپو ٹرکا والا کے مرڈر کے حوالے سے وہ بات کرتے ہیں تو اس میں وہ بالکل واشگاف الفاظ میں کلیئر کہتے ہیں کہ اس کی پلاننگ جو تھی، ایئرپورٹ پر ٹیپو کو قتل کیا گیا تھا، اس کی پلاننگ میں تیفی بٹ جو تھے وہ شامل تھے اور تمام تر شواہد، تمام تر ثبوت موجود تھے، لیکن وہ ہماری عدالتوں سے بری ہو گئے تھے۔ تو اس وجہ سے وہ ٹیپو ٹرکا والا کا جو قتل تھا وہ ان کے بٹ برادران یعنی کہ تیفی بٹ کے کھاتے میں تھا۔ پھر اس کے بعد امیر بلاچ کا قتل وہ بھی تیفی بٹ کے کھاتے میں ڈالا گیا ہے، ان کا اس کے بھی تمام تر شواہد موجود ہیں۔ اس حوالے سے پولیس افسران بڑے واشگاف الفاظ میں کہہ چکے ہیں کہ یہ اس میں تیفی بٹ جو تھا وہ پلاننگ میں شامل تھا اور وہ انوالو تھا۔ تو یہ دو قتل تھے ٹرکا والا خاندان کے مین، ایک ان کا سربراہ پہلے جو ٹیپو ٹرکا والا تھا اس کا قتل، پھر اس کے بعد امیر بلاچ کا قتل، وہ بھی اس کا سربراہ تھا۔ یہ دونوں اس خاندان کے کہہ لیں کہ کھاتے میں تھے۔ پھر اس امیر بلاچ کے قتل کے بعد تیفی بٹ کا بہنوئی جاوید بٹ جو ہے وہ قتل ہو جاتا ہے اور وہ قتل جو ہے اس کی FIR درج ہوتی ہے امیر فاتح کے خلاف، کیسر بٹ کے خلاف نامزد درج ہوتی ہے۔ بعد ازاں جب شوٹرز پکڑے جاتے ہیں تو وہ تفتیش کے دوران بیان کچھ اور دیتے ہیں، وہ اصل حقائق جو پولیس کے سامنے رکھتے ہیں، جو انہوں نے اپنے بیانات ریکارڈ کروائے، وہ امیر موصب کی طرف جو ہے اس قتل کا رخ کر دیتے ہیں کہ امیر موصب اس قتل کا پلانر تھا اور امیر موصب نے ہی جاوید بٹ کو قتل کروایا ہے اور ہمارے ساتھ ڈیل کی ہے۔ اس کے بعد اب 2 روز پہلے جب
तीफी भट्ट को 3 रोज पहले दुबई से पाकिस्तान यानी कि कराची एयरपोर्ट पर लाया जाता है, वहाँ से बजरिया रोड वापस उसको लाहौर लाया जाता है। तो रास्ते में रहीम यार खान जैसे ही पंजाब की हदूद में दाखिल होते हैं तो पुलिस पर एक अटैक होता है, तीफी भट्ट को छुड़ाने की कोशिश की जाती है और फिर उसके बाद तीफी भट्ट को छुड़वा कर ले भी जाते हैं। और उसके पौने 2 घंटे बाद एक और मुकाबले की इतला मिलती है वहीं पर भोंग के इलाके में, और वहाँ पर एक मुकाबले में तीफी भट्ट को मार दिया जाता है। अब उस मुकाबले की FIR दर्ज होती है, तीफी भट्ट का जो कज़न है गोगी भट्ट उनके खिलाफ दर्ज होती है, और उस हवाले से पुलिस जो है गोगी भट्ट को गिरफ्तार करने उनके घर भी पहुंचती है, रेड भी करती है, तलाश भी करती है। लेकिन ये भी अभी एक मुहिम्मा है, इसके हवाले से भी अभी बात करते हैं। तो उन रिटायर्ड पुलिस अफसरान और जो वो प्राइवेट दोस्त कारोबारी शख्सियात तगड़ी शख्सियात हैं उनके साथ जो मेरी डिस्कशन हुई, उनका कहना ये है कि तीफी भट्ट की पुलिस मुकाबले में हलाकत के बाद जो नुकसान दोनों खानदानों का हुआ था वो अब बैलेंस हो गया है। अब अगर तो रियासत चाहेगी और पुलिस चाहेगी तो इन दोनों खानदानों को बिठाकर डंडे के जोर पर भी सुलह करवा सकती है। उनका कहना था कि पहले भट्ट बरादरान तो राजी थे सुलह के लिए, लेकिन इधर ट्रक्का वाला खानदान की तरफ से जो था वो सुलह से इनकार था। लेकिन अब चूंकि नुकसान दोनों का बराबर की सतह पर आ चुका है और अब इस सुलह में जो है वो मेरा ख्याल है कि वो उसमें कोई किसी किस्म की जो है वो प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। इस मामले को अब यहीं पर स्टॉप करवा देना चाहिए। जो हुकूमती शख्सियात हैं उनको भी चाहिए कि इसमें मज़ीद अब किसी भी ग्रुप का, दोनों में से किसी भी ग्रुप का कोई भी आलाकार ना बने। इस दुश्मनी को अब ख़त्म होना चाहिए, इसको रुकना चाहिए। इस दुश्मनी के हवाले से मजीद जो है वो किसी की जान नहीं जानी चाहिए। ये एक डिस्कशन चल भी रही है, ये शहर में ये ज़बान ज़दे आम भी है, लोग ये तमाम तर गुफ्तगू भी कर रहे हैं। अच्छा, इसके अगेंस्ट एक और मतलब के लोग जो बहस चली हुई है, जो लोग गुफ्तगू कर रहे हैं, वो ये भी है कि ये दुश्मनी जो है अब मजीद गैंग वॉर का जो है वो सबब बनेगी। तीफी भट्ट की पुलिस मुकाबले में हलाकत को उन्होंने ये भी करार दिया है कि अब ये मजीद कत्ल गारत इस बारे में, इसके सिलसिले में होगी। लेकिन मैं नहीं समझता कि इस हवाले से कोई मज़ीद कत्ल गारतगरी हो और मज़ीद जाने इसमें जाएंगी। मेरे ख्याल से इसमें रियासत को और जो अपना कह लें कि ताकतवर लोग हैं, जो फैसला कुन लोग हैं, उनको इस हवाले से अब चाहिए कि इसमें मज़ीद कोई जो है वो कोई अपना तजर्बा करने की ज़रूरत नहीं है या मज़ीद किसी को कोई नुकसान पहुंचाने की ज़रूरत नहीं है। इस हवाले से अब तो समझाने की ये ज़रूरत है कि अब तो मामला जो है वो बैलेंस हुए हैं और इस हवाले से अब इसको यहाँ पर ख़त्म कर दिया जाए। इस दुश्मनी के नतीजे में जो नुकसानात हुए हैं वो नुकसानात ना होते अगर स्टार्ट में ही जो असल मामला थे उन पर कंट्रोल कर लिया जाता और गले पड़ा ढोल जो है वो ना एक दूसरे के गले में डालते और ना वो उनको बजाना पड़ता। ये एक आम सी बहस जो है वो परसों से चल रही है, लेकिन जिम्मेदार लोग जो हैं वो भी इस हवाले से उनकी पॉजिटिव सोच है और ये जो गुफ्तगू उन्होंने मेरे साथ की है ये तमाम तर गुफ्तगू पॉजिटिव है। और उन्होंने कहा है कि कभी इम्कान है इस चीज़ का कि अब ये दुश्मनी ख़त्म हो जाएगी और डंडे के ज़ोर पर इसकी सुलह भी करवाई जाएगी। ऐसा उन दोस्तों के साथ डिस्कशन जो हुई है। दूसरा, आपके साथ एक और बड़ी अहम चीज़ मैं डिस्कस करने जा रहा हूँ, वो है ट्रक्का वाला ख़ानदान के हवाले से। तीफी भट्ट की जब पुलिस मुकाबले में हलाकत होती है, उसकी खबर जब पहुंचती है लाहौर शहर कह लें, ट्रक्का वाला ख़ानदान के पास कह लें, तो उनका रिएक्शन क्या होता है। सोशल मीडिया पर मैंने आपसे शुरू में कहा कि बहुत सी खबरें जो हैं वो तकरीबन ज़्यादातर जो है वो झूठ का मंबा ही होती हैं। हर कोई अपनी अपनी इन्फॉर्मेशन और तज्जिए देता है। तो ट्रक्का वाला ख़ानदान के हवाले से ये खबरें चलती रहीं कि वहाँ पर जश्न का समा था, ढोल बजाए गए, वहाँ पर मिठाइयाँ तकसीम की गई, गाहे बगाहे फायरिंग की गई वहाँ पर। तो मेरी कुछ दोस्तों से इस हवाले से भी बात हुई है। कुछ ऐसे दोस्त मेरी जो कि ट्रक्का वाला ख़ानदान के पास वहाँ पर उनके घर पर गए और उनकी मुलाकात जो है वो अमीर मौसब और अमीर फ़तेह से भी हुई। तो उस मुलाकात के दौरान उनकी जो मुख्तसर सी गुफ्तगू हुई है वो भी मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। तो ये बिल्कुल मेरा मतलब कि मेरे ज़राए का भी कहना है और जो लोग वहाँ पर होकर आए हैं। फिर उसके अलावा चंद एक दोस्त हमारे जो जर्नलिस्ट हैं या जिनका सोशल मीडिया से ताल्लुक़ है वो वहाँ पर ट्रक्का वाला अड्डे के पर गए भी हैं वहाँ पर और उन्होंने वहाँ
وہاں کے مناظر بھی دکھائے ہیں, وہاں سے لوگوں سے گفتگو کی ہے. وہاں پر کوئی ایسے حالات نہیں تھے, کسی نے کوئی ایسی بات نہیں کی کہ وہاں پر کوئی ڈھول بجائے گئے ہیں, وہاں پر فائرنگ کی گئی ہے, مٹھائیاں تقسیم کی گئی ہیں یا جشن منایا گیا ہے. تو وہ دوست جو میرے جن سے میری کچھ بات ہوئی ہے کچھ لوگوں سے, ان کا یہ کہنا ہے کہ ہماری امیر فاتح اور امیر مصعب کے ساتھ ملاقات ہوئی ہے, ان کے ساتھ ہم نے بلاج کا افسوس بھی کیا اور ان کو یہ بھی کہا کہ آج بلاج کو جو ہے وہ انصاف مل گیا. بلاج کو قتل کرنے والا, بلاج کی قتل کی پلاننگ کرنے والا جو تھا وہ اس کو پولیس نے مبینہ مقابلے میں مار ڈالا ہے. اس حوالے سے ان کی گفتگو ہوئی. تو امیر فتح اور امیر مصعب نے ان کو جو کہا, آگے سے جو ان کی گفتگو تھی وہ کچھ اس طرح سے انہوں نے بتائی ہے کہ ان کا یہ کہنا تھا کہ کسی کو کوئی بڑک مارنے کی ضرورت نہیں ہے, کسی کو کوئی خوشی کا اظہار کرنے کی ضرورت نہیں ہے, نہ کوئی مٹھائیاں تقسیم کرے, نہ کوئی فائرنگ کرے, نہ کوئی رولا ڈالے. مطلب کہ انہوں نے بالکل کلیئرلی کہا کہ آج جو کچھ بھی ہوا ہے, چلو ہمیں اس چیز کا سکون آیا ہے, اس چیز کا اطمینان ہے کہ جو ہمارا ایک پیارا تھا, اس کا جو قتل کا پلانر تھا تیفی بٹ, وہ بھی اپنے کے انجام کو پہنچا اور امیر بلاج کو انصاف مل گیا. ان کا کہنا یہ تھا کہ آپ لوگوں کو اگر اس چیز کی خوشی ہے کہ امیر بلاج کو انصاف ملا ہے, آپ کے دل مطمئن ہیں, تو یہ ڈھول ڈھمکا, خوشی کا اظہار کرنا, بڑکے مارنا یہ بالکل مت کیجیے گا. ہماری آپ سے گزارش ہے کہ بس اس کے لیے دعا کیجیے گا اور ہو سکے تو 2 نفل ادا کر دیجیے گا. یہ ان کی گفتگو امیر فاتح اور امیر مصعب کے ساتھ جو ہوئی ہے. دوسرا ایک چیز اور میں آپ کو بتاؤں کہ جس دن تیفی بٹ کی پولیس مقابلے میں ہلاکت ہوتی ہے, اس رات کو یعنی کہ صبح کو پولیس مقابلے میں ہلاکت ہوئی ہے اور رات کو کہ لیٹ نائٹ کہہ لیں کہ رات کو لیٹ نائٹ امیر مصعب کے متعلق میں آپ کو بتاؤں, جو مجھے ذرائع نے بتایا ہے کہ وہ رات کو اپنی بلٹ پروف گاڑی میں ایک گن مین کے ساتھ اڈے سے نکلے ہیں اور وہ کسی اہم شخصیت سے ملاقات کرنے کے لیے گئے تھے. وہ ملاقات کا مقصد کیا تھا, ملاقات کس لیے کرنے کے گئے, کس کے ساتھ ملاقات کرنے گئے, اس حوالے سے جو ہے وہ معلومات حاصل نہیں ہو سکی. تو یہ ٹرکاں والا خاندان کا جو وہاں پر ری ایکشن تھا, جو میرا کچھ دوستوں کے ساتھ ڈسکس ہوا ہے, وہ بھی میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا. اب آخری پورشن میں اس ولاگ کے میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا گوگی بٹ کے حوالے سے. تیفی بٹ کی پولیس مقابلے میں ہلاکت یا جب ان کی واپسی ہو رہی تھی, منتقلی دبئی سے پاکستان ہونی تھی, تو گوگی بٹ کا رابطہ جو تھا وہ اپنے دوستوں سے, اہل خانہ سے وہ منقطع تھا. شاید میری جو اپنی پرسنل اوپینین ہے کہ وہ آنے والے معاملات, آنے والے حالات کو بھانپ لیا تھا انہوں نے اور وہ انڈر گراؤنڈ ہو گئے تھے. لیکن پتہ یہ لگا تھا کہ پولیس نے ان کی گرفتاری کے ریڈ بھی کیا, ان کی تلاش بھی کر رہی ہے. اور پرسوں جب تیفی بٹ کا پولیس مقابلہ ہوتا ہے, اس کے بعد سے لے کے پرسوں رات, تمام رات یہی ایک افواہیں چلتی رہیں کہ گوگی بٹ کو بھی پولیس مقابلے میں مار دیا گیا ہے یا مار دیا جائے گا. بلکہ رات 2:30 بجے کی بات ہے, پرسوں رات کی 2:30 بجے کی, یہ بالکل خبر شہر میں پھیلا دی گئی کہ گوگی بٹ کا پولیس مقابلہ ہو گیا ہے. لیکن ابھی تک ایسی کوئی بات سامنے نہیں آئی. میرے خیال سے ان کے فیملی ذرائع, ہاں ایک چیز اور میں نے اپنے پچھلے ولاگ میں یہ کہا تھا کہ خواجہ راحیل جو گوگی بٹ کا بھائی ہے, اس سے بھی رابطہ جو تھا وہ منقطع تھا, وہ بھی منظر عام پر نہیں تھا, منظر عام سے غائب تھا. لیکن کل اچانک جنازے میں جب خواجہ راحیل کی آمد ہوئی اور وہاں پر اس سے ملاقات بھی لوگوں کی ہوئی, دوستوں کی بھی ہوئی, وہاں پر خواجہ راحیل کو دیکھا گیا, تو ان کو اس چیز کی ایک تسلی ہوئی کہ راحیل کے حوالے سے جو باتیں گفتگو آ رہی تھیں وہ اس میں کوئی ایسی صداقت نہیں تھی, وہ خود سے ہی کہہ لیں کہ اپنا انڈر گراؤنڈ ہے یا سائٹ پر ہے. تو کل خواجہ راحیل نے جنازے میں شرکت کی تھی. اور اسی طرح جو جنازے کے بعد شرکاء کا اور کچھ پولیس افسران کا یہ کہنا ہے کہ شاید کوئی 1% چانس ہو کہ گوگی بٹ جو ہے وہ پولیس کی تحویل میں ہو, پولیس کی حراست میں ہو. اگر ابھی تک گوگی بٹ پولیس کی حراست میں ہوتا تو ابھی تک ایک شور کوہرام اور ان کے فیملی کی طرف سے جو ہے بہت سارا جو ہے وہ مطلب کہ شور میڈیا پر آنا تھا, چیخو پکار کی جانی تھی. لیکن ایسے معاملات نہیں ہیں. کچھ چند ایک یا 1-2 لوگ کہہ لیں, کوئی کلوز بہت ایسے جو گوگی بٹ کے, جن کو اس چیز کا علم ہے کہ گوگی بٹ کہاں پر ہے. یہ کچھ چیزیں جو وہاں پر ڈسکس ہو رہی تھی اور ان کا کہنا یہی تھا
کہ گوگی بٹ جو ہیں وہ پولیس کی حراست میں نہیں ہے، وہ خود سے ہی انڈر گراؤنڈ ہو گئے ہیں، تمام تر لوگوں سے انہوں نے رابطے منقطع کر رکھے ہیں، اور اس چیز کا بھی انہیں ڈر ہے کہ جس طرح سے تیفی بٹ کے ساتھ ایکٹ کیا ہے کہیں ان کے ساتھ بھی وہی ایکٹ نہ کیا جائے۔ اور سب سے اہم بات یہ ہے کہ آج 13 تاریخ کو گوگی بٹ کی جو تھی وہ عدالت میں پیشی تھی، امیر بلاچ کے قتل کے حوالے سے جو انہوں نے ضمانت کروا رکھی تھی، تو گوگی بٹ عدالت میں بھی پیش نہیں ہوئے۔ عدالت نے جو ہے کیس کچھ دیر کے لیے پینڈنگ رکھا کہ دیکھتے ہیں، ویٹ کرتے ہیں، لیکن 12 بجے تک تو غالباً 12-1 بجے تک وہاں پر کوئی نہیں پیش ہوا، نہ ملزم پیش ہوا، نہ ان کی جانب سے کوئی وکیل پیش ہوا، جس کے بعد عدالت نے گوگی بٹ کی جو ضمانت تھی قبل از گرفتاری وہ منسوخ کر دی، مسترد کر دی، اور اس حوالے سے اگلا لاہے عمل جو ہے وہ کیا ہوگا، گوگی بٹ کب منظر عام پر آتے ہیں۔ پولیس کی طرف سے گوگی بٹ کے متعلق کوئی مناسب جو ہے وہ بیان نہیں آ رہا، ان کا چٹا انکار ہی ہے، وہ بالکل بڑے بڑے افسران سب سے بات ہوئی ہے، وہ یہی کہتے ہیں کہ گوگی بٹ کو ہم نے گرفتار نہیں کیا۔ تو گوگی بٹ کے حوالے سے یہ زیادہ تر قوی امکان ہے کہ شاید وہ خود سے ہی انڈر گراؤنڈ ہیں، اور جو حالات بنے ہوئے ہیں ان حالات کی وجہ سے سب آنے والے دنوں میں حالات سازگار ہوتے ہیں کہ کسی کے ساتھ کچھ معاملات طے ہوں گے، کوئی شورٹی ہوگی تو ہی گوگی بٹ منظر عام پر آئیں گے، اور اس دشمنی کے حوالے سے، اس بلاچ قتل کیس کے حوالے سے جو معاملات ہیں ان کو نمٹایا بھی جائے گا اور سلجھایا بھی جائے گا۔ تو بات کرنے کا مقصد یہ تھا کہ آج کا ویلاگ جتنا بھی میں نے طویل ہو گیا، کافی لمبا ہو گیا، لیکن جتنی بھی باتیں کی ہیں مجھے یہ تمام تر باتیں جو ہیں وہ گراؤنڈ ریالٹی پر نظر آتی ہیں، کچھ عقل بھی ماننے کو تیار ہے ان باتوں کو، کچھ سمجھ بھی آتی ہے، اور اس حوالے سے ریاست کو جو ہے وہ اپنا کردار اب یہاں پر ادا کرنا پڑے گا، نہ کہ مزید کوئی تجربہ کرے۔ اب جس طرح کہ گوگی بٹ کے حوالے سے چل رہا ہے کہ اس کو بھی پولیس مقابلے میں مار دیا جائے گا، ہاں اگر ریاست اور پولیس یہ سمجھتی ہے، ان کے پاس شواہد ہیں، ان کے پاس گواہ ہیں، ان کے پاس کچھ ایسی دلیلیں ہیں، اگر وہ یہ سمجھتے ہیں کہ امیر بلاچ کے قتل میں گوگی بٹ کا رول تھا، گوگی بٹ اس میں شامل تھا، گوگی بٹ گنہگار تھا یا ہے، تو وہ بالکل بے شک ان کا جو دل کرتا ہے وہ تجربہ کریں، لیکن اگر ایسا نہیں ہے تو پھر ان کو یہ چاہیے کہ مزید کوئی تجربہ نہ کریں، اور ان معاملات کو آگے مزید بڑھانے کی بجائے، مزید ہوا دینے کی بجائے ان کو نمٹائیں، اور اپنا کردار ادا کر کے جو ان دونوں خاندانوں کے لیے مثبت اقدام ہو وہ اٹھائیں۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔